बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। लाहौर हाई कोर्ट ने अदालत आलिया ने एक डिसीजन जारी किया कि 5 मखसूस नशस्तों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए। जी बिल्कुल, उन 5 नशस्तों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये बुनियाद बनाकर रोका था कि जी जब तक पंजाब के अंदर 20 सीटों के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात नहीं हो जाते तब तक उन 5 नशस्तों का नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सकता। जैसा कि आप सबको पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई के 25 मुनहरिफ अरकान को डीसीट किया, जिसमें 5 मखसूस नशस्तें थीं, 5 रिजर्व सीट्स थीं। उन 5 रिजर्व सीट्स को इस बुनियाद बनाकर पेश किया गया कि जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जब तक पंजाब के अंदर 20 सीटों के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात नहीं हो जाते और जब तक उसके नताइज नहीं आते, क्योंकि उसके नताइज आना बहुत लाजमी है, उसके नताइज से मालूम होगा कि कौन सी जमात जो है इन 20 में से ज़्यादा नशस्तें हासिल करती है, फिर उसके तनासब से ये जो 5 मखसूस नशस्तें हैं उसका फैसला होगा और उस जमात को दे दी जाएंगी जिसकी अक्सरियत होगी। तो इसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने, अदालत आलिया ने एक डिसीजन जारी कर दिया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को कलअदम करार दे दिया कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन रोका हुआ था 5 मखसूस नशस्तों का, इसको लाहौर हाई कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया और फिल फॉर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये हुक्म जारी किया कि पीटीआई को 5 मखसूस नशस्तें फराहम की जाएं। पीटीआई ने अदालत में यह दरख्वास्त दायर की हुई थी, लेकिन यहाँ पर कुछ कानूनी सवालात उठ रहे हैं और मेरी कुछ लीगल एक्सपर्ट्स से बात हुई, कुछ कानूनी माहिरीन से बात हुई, तो उन्होंने बताया कि लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले में इबहाम है। ये फैसला जो है थोड़ा सा विद अ वेरी ड्यू रिस्पेक्ट कंट्रोवर्शियल है, इस बुनियाद के ऊपर कि लाहौर हाई कोर्ट ने अभी इस बात का फैसला नहीं किया कि ये जो पंजाब के अंदर जो 20 नशस्तों के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात होंगे, इसके बाद इसकी सूरत हाल और इसके तनासब का जायज़ा लिया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट को ये चीज़ देखनी चाहिए थी। इसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया शायद ये जल्दबाजी में जारी कर दिया, लेकिन ये जो फैसला है ये तब तक जारी नहीं हो सकता जब तक पंजाब के अंदर 20 सीटों के ऊपर ज़िमनी इलेक्शंस नहीं हो जाते। अब कुछ कानूनी माहिरीन जो हैं उनके मुताबिक तो ये राय है जो मैंने आपके सामने रखी, जबकि कुछ कानूनी माहिरीन ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ को जो 5 सीटें अलॉट की गई हैं, जो रिजर्व सीट्स दी गई हैं, उसमें तहरीक इंसाफ हक़ बजानिब है और तहरीक इंसाफ ने बिल्कुल ठीक बात की है क्योंकि तहरीक इंसाफ का राइट था। लेकिन यहाँ पर भी एक तजाद है, यहाँ पर भी एक कंट्रोवर्सी है कि पीटीआई के ही 25 मुनहरिफ अरकान को डीसीट किया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। अब वही 25 मुनहरिफ अरकान जो डीसीट हुए, उनमें से जितने भी अरकान जो 20 नशस्तों के ऊपर ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं उन्हीं को टिकट जारी कर दिया नून लीग ने। तो यहाँ पर एक कानूनी सवाल ये उठता है कि जब तक इंतखाबात नहीं होते, जब तक इन 20 सीटों के ऊपर रिजल्ट्स नहीं आते, जब तक इन 20 सीटों के इंतखाबात जो हैं वो जारी नहीं किए जाते, तब तक 5 मखसूस नशस्तों के ऊपर कैसे नोटिफिकेशन जारी हो सकता है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और इसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लाहौर हाई कोर्ट में एक इंट्रा कोर्ट अपील का फैसला किया कि जी उसको दायर किया जाए, और उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट का ये जो फैसला आया है इस फैसले को चैलेंज किया जाए इंट्रा कोर्ट अपील में, और इसको इस बुनियाद पर चैलेंज किया जाए कि जी जब तक इंतखाबात नहीं होते, नताइज नहीं आते, जब तक सीट्स के तनासब से पहले जो है वो पता नहीं चलता कि जी जब तक इंतखाबात के बाद ये बात मालूम होगी कि सीट्स के तनासब से किसको कितनी नशस्तें मिलती हैं, तब तक इस फैसले को कलअदम करार दिया जाए जो लाहौर हाई कोर्ट ने जारी किया। ये तो एक जो है वो एक मैंने आपके सामने एक राय रखी जो मुस्लिम लीग नून की है और जो उनके तहादियों की है। लेकिन हमजा शहबाज साहब जो है उनकी जी वजारत आला के हवाले से मैं ये बात करता जाऊँ कि लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर हुई है और उसके ऊपर आई थिंक एक्सपेक्टेड है कि आज या कल में वो फैसला आ जाएगा कि वजारत आला का जो इंतखाब था, जो पंजाब में कायदे अमान का इंतखाब था, वो दुरुस्त नहीं हुआ, तो उसको दोबारा करवाया जाए। ये भी पीटीआई ने एक दरख्वास्त दायर की हुई है लाहौर हाई कोर्ट में। अब इसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट क्या फैसला जारी करता है और लाहौर हाई कोर्ट का जो 5 रुकनी बेंच है वो इसके ऊपर क्या ऑब्जर्वेशंस देता है, क्या राय देता है, क्योंकि अगर दोबारा इलेक्शन हो जाता है पंजाब में कायदे अमान का, तो मेरा ख्याल है ये जो गर्दो गुबार जो उड़ रही है ये बैठने का नाम नहीं लेगी, ये मज़ीद उड़ेगी। और मुझे लगता नहीं है
کہ اگر پنجاب میں لیٹ سپوز اگر عدالت یہ فیصلہ جاری کر دیتی ہے کہ پنجاب میں نئے قائد ایمان کا انتخاب ہو، تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس میں نہ تو مسلم لیگ نون کے پاس اکثریت ہے اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کے پاس اکثریت ہے. تو یہ معاملہ پھر مزید اچھلے گا، مزید کانٹروورشل ہوگا، اور پھر یہ معاملہ ایک بار پھر عدالت میں جا سکتا ہے. لیکن اس کے اوپر آہستہ آہستہ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ میں انشاءاللہ شیئر کرتا جاؤں گا. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ حکومت کے اتحادی ناراض ہو چکے ہیں. حکومت کے اتحادی ناراض ہو چکے ہیں مکسی صاحب اور اس کے بعد اسلم بوتانی صاحب. یہ جو دو سینئر پالیٹیشنز ہیں جو حکومت کے اتحادی ہیں، بلوچستان عوامی پارٹی سے مکسی صاحب کا تعلق ہے، اور اس کے بعد جو اسلم بوتانی صاحب ہیں وہ آزاد امیدوار ہیں. اب اسلم بوتانی صاحب کہتے ہیں کہ جی تحریک انصاف میں بڑی عزت تھی، فنڈز نہیں ملتے تھے، میں نے فنڈز کی شکایت کی. احسن اقبال صاحب کو جی زرداری صاحب سے فنڈز کی شکایت کی، زرداری صاحب نے احسن اقبال صاحب کے پاس بھیج دیا. احسن اقبال صاحب کو کہا، انہوں نے وزیراعظم سے بات کی، وزیراعظم نے پھر احسن اقبال کو کہا فنڈز نہیں ملے، اپنے حلقے میں کیا ترقیاتی کام کرواؤں. کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کیا چاہتی ہے. جب تک ان کو ووٹ چاہیے تھے تب تک یہ ہمارے پاس چل کر آئے، اب جب اپنا مطلب نکل آیا تو ہمیں لیفٹ نہیں کرواتے. اسی طرح مکسی صاحب نے کہا، انہوں نے کہا ہمیں کہتے ہیں کہ جی وزارتیں لے لو، ہمیں کہتے ہیں کہ جی وزارتیں لے لو اور پورٹ فولیو کے بغیر لے لو. ایسی وزارتوں کا کیا فائدہ جس میں کوئی محکمہ ہی نہ ہو، ہم ایسی وزارتوں کا چار ڈالیں. دوسری بات یہ کہ جی جب ووٹ لینا تھا تب ہمارے پاس آتے تھے، تب مارے مارے پھرتے تھے، تب ہمیں آ کر بات کرتے تھے. اب ہم جب بات کرتے ہیں تو اب آنکھیں اوپر نہیں کرتے، اب ہماری بات نہیں سنتے، اب منہ موڑ لیتے ہیں. جب ہم پارلیمنٹ میں ملتے ہیں تو اب اپنا مطلب نکل آیا، اب ہمیں یاد نہیں کرتے. اسی طرح جو بڑے اختلافات ہیں، شدید تر جو ریزرویشنز ہیں اتحادیوں کے، وہ سامنے آ رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے وہ نہ صرف وفاق میں خطرے میں نظر آ رہی ہے، بلکہ پنجاب میں جو حمزہ شہباز صاحب کی اکثریت ہے، جو اس وقت ان کے پاس جو میجارٹی ہے، اس کو بھی ایک شدید خطرہ لاحق ہے. تو پنجاب میں اور وفاق میں جو صورتحال ہے وہ بالکل سیم ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ مختلف ہے، بلکہ بالکل سیم نظر آ رہی ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ بڑا ہو سکتا ہے، ایکسپیکٹڈ ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اگر حکومت اپنی مدت پوری نہیں کرتی تو پھر یہ جو معاملات ہیں، جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ انتخابات کی طرف جائیں گے، لگتا نہیں کہ اتنی جلدی الیکشنز ہو سکتے ہیں یا الیکشنز کو اتنی جلدی کال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ 5 سے 6 ماہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مانگے ہیں، عدالت میں جواب جمع کروایا کہ 5 سے 6 ماہ لگ سکتے ہیں. تو مائٹ بھی پاسبل اکتوبر یا نومبر میں الیکشنز ہو جائیں. لیکن یہ حالات بہت زیادہ جو ہے وہ پیچیدہ ہیں، اور حکومت کو بھی سمجھ نہیں آ رہی. اتحادی بھی آنکھیں دکھانا شروع ہو چکے ہیں، اور اتحادیوں کے اگر ڈیمانڈز کو یا ان کی ریزرویشنز کو نہ قبول کیا گیا یا ان کے اوپر مزید جو ہے اس کو نہ سیریس لیا گیا تو یہ معاملات مزید خراب ہوں گے. اور پھر حکومت کا اپنی پوزیشن کو سٹیبل رکھنا یا اس کو مینٹین رکھنا جو ہے وہ اس کو برقرار نہیں رکھ سکے گی، اور اس کو مینٹین رکھنا یا اس کو سٹیبل رکھنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. حکومت کے اتحادی تو بول پڑے ہیں، ایم کیو ایم کے بھی تحفظات ہیں پیپلز پارٹی کی قیادت سے. سندھ کے اندر جو ہوا، جس طرح بلدیاتی انتخابات کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ریزرویشنز ایم کیو ایم کے سامنے آئے ہیں، تو معاملات کسی اور جانب جا رہے ہیں، کسی اور جانب جو ہے ان کا رخ ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ایکسپیکٹڈ جو بھی ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.